लालिया नवाही इलाके मोजा इनायतपुर भटिया के करीब लिंक राजबा में शगाफ पड़ने का मामला 10 घंटे बाद महकमे अनहार की टीम मौके पर पहुंच गई। रात भर जारी रहने वाले शगाफ को क्रेन की मदद से पुर कर लिया गया। शगाफ पड़ने से सैकड़ों एकड़ पर खड़ी फसलें ज़ेर-ए-आब आ गई। जी हां, लालिया नवाही इलाके मोजा इनायतपुर भटिया के करीब लिंक राजबा में शगाफ पड़ने का मामला है। 10 घंटे बाद महकमा अनहार की टीम मौके पर ही पहुंच गई। इस पर मजीद तफसीलात जान लेते हैं असमत बलोच से। जी असमत बलोच, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, रात का मामला है। यहाँ पर जो लिंक रह रहा है राजबा है, मस्सन कैनाल और उसके साथ अनायतपुर भटिया के करीब से उसमें रात गया शगाफ पड़ा था और 10 घंटे की जिद्दोजहद के बाद महकमा अनहार ने क्रेन की मदद से और मकामी लोगों की मदद से उसको पुर कर लिया है। लेकिन यहाँ पर जो सैकड़ों एकड़ खड़ी फसल थी उसके अंदर पानी चला गया और इसके साथ साथ जो करीबी आबादी है उसके अंदर भी पानी दाखिल हो गया और वो लोग महसूर होकर रह गए हैं। उनके आने जाने का जो रास्ता है उस पर भी पानी ही पानी है। इस वक्त मेरे साथ इलाका मुकीम मौजूद है। मजीद उन्हीं से जानते हैं कि यहाँ पर ये दूसरा मौका है यहाँ पर जो शगाफ पड़ा है, तो इस मामले में वो क्या कहना चाहेंगे और हुकूमत से क्या मुतालबा करना चाहेंगे? जी बिल्कुल, ये लिंक रह रहा है जहाँ पे शगाफ पड़ा है। शगाफ पड़ने से यहाँ पे जो इर्द गिर्द की जो फसलें हैं वो बिल्कुल तबाह हो चुकी हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे छोटे छोटे स्पॉट हैं, देहात है, यहाँ पे इलाका मकी आबाद हैं, उनके मवेशी भी हैं। कुछ लोगों ने यहाँ पे अपनी मोटरें भी लगाई हुई हैं जो कि वो भी ज़ेर आब आ चुकी हैं। एक एक मोटर पे अच्छा भला खर्चा आता है जिसकी वजह से उनको नुकसान उठाना पड़ा है। अगर आप देखें तो कुछ दिन पहले यहाँ पे जो सी दूसरी नायर थी उसमें भी शगाफ आया था जिसकी वजह से लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। लेकिन यहाँ पे कोई नहीं आता। महकमा अनहार के जितने भी लोग हैं उनकी पेट्रोलिंग नहीं होती। पेट्रोलिंग ना होने की वजह से यहाँ पे जो नहर के पुश्ते हैं वो बिल्कुल टूट जाते हैं जिसकी वजह से यहाँ पे इलाका मकी जो से हैं वो बेहद परेशान हैं। तो मुतालबा सिर्फ ये है कि नहर के पुश्तों को चेक किया जाए और यहाँ पे जो लोग इस वजह से मसाइल उनको पेश आ रहे हैं वो उनको दुरुस्त होने चाहिए। जी बिल्कुल, मुतालबा किया जा रहा है कि नहर को पुख्ता किया जाए। अगर पुख्ता नहीं की जाती तो महकमा अनहार को इस चीज़ का पाबंद किया जाए और यहाँ पर जो पक्की राजबा है उसको बनाया जाए। और इस वक्त मेरे कैमरामैन अगर आपको दिखा सके तो 10 घंटे के बाद 10 घंटे यहाँ पर नहर में शगाफ पड़ा रहा है और 10 घंटे की मेहनत के बाद यहाँ पर महकमा अनहार को होश आया और उन्होंने 10 घंटे बाद इस शगाफ को पुर किया है। लेकिन जो नुकसान काश्तकारों का हुआ है, यहाँ पर जवार, बाजरा, कमाद, धान और चारा जात की फसलें थी जिनको लाखों रुपए का नुकसान हुआ है और काश्तकारों का यही कहना है कि उनके नुकसान को पूरा किया जाए। इस वक्त मेरे साथ यहाँ के काश्तकार मौजूद हैं। मजीद उन्हीं से जानते हैं कि वो इस बारे में क्या कहना चाहेंगे और हुकूमत से क्या मुतालबा करना चाहेंगे। ये जी कई बार इस तरह हो रहा साल ब साल बारिश आती है तो हनेरी नाल सब कुछ पूरा हो जाता है। इस वजह तो ये उतों त्रुट जाती है। लिहाजा मेहरबानी की जाए, साडी फसलां तबाह हो जांदियां, इनू पक्का किया जाए। जी बिल्कुल, बार बार वही मुतालबा किया जा रहा है इलाका मकीनों की तरफ से कि नहर के पुश्तों के ऊपर पेट्रोलिंग जो महकमा अनहार की तरफ है उसको रेगुलर किया जाए और इसके साथ साथ हुकूमत इस राजबाह को पक्के तौर पर पुख्ता तौर पर बनाए ताकि ये जो बार बार टूटने का अमल है ये ख़त्म हो सके और उनका जो लाखों रुपए का नुकसान होता है और उनकी जो ज़िंदगियाँ हैं वो इस अजियत से दो चार होती है, इनसे बचा जा सके। ठीक है, शुक्रिया असमत बलोच तफसीलात के लिए। टोबा टेक सिंह में बारिशी पानी की निकासी के लिए म्यूनिसिपल इंतजामिया मुतहरिक। चीफ ऑफिसर मलिक जाहिद खलील खुद शहर के दौरे पर निकल पड़े। शहरियों को पानी खड़ा रहने के मसाइल से छुटकारा दिलाने के लिए पुरुमीद है। टोबा टेक सिंह समेत शहर भर में होने वाली बारिश का पानी जमा हो गया जिस पर चीफ ऑफिसर मलिक जाहिद खलील ने खुद शहर के दौरे किए और मुलाजमीन से अपनी निगरानी में पानी निकालने में मसरूफ हैं। चीफ ऑफिसर मलिक जाहिद खलील का कहना था कि मानसून के बाद की सूरत हाल से निपटने के लिए हर तरह से तैयार हैं। शहर के तमाम नदी नालों में सफाई का अमल मुकम्मल कर लिया गया है। शहर में तमाम नाले साफ सुथरे हैं। जी बिल्कुल, उस सिलसिले में हमारा जो था तकरीबन 2 माह पहले से हमने डिसिल्टिंग शुरू की हुई थी, वो तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल है। हमारी थोड़ी सी रह गई है, वो भी इंशाल्लाह करके तो उम्मीद है इंशाल्लाह कि हमारा कोई कहीं पे वो जो नदी नालों वाला सिलसिला है पानी खड़े होने वाला इंशाल्लाह नहीं होगा, बर वक्त पानी की निकासी हो जाएगी। महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 2 से 3 रोज तक वक्फे से मुसलसल बारिश का सिलसिला जारी रहने की पेशन गोई की है। कैमरामैन जवार मलिक के हमरा शाहिद महमूद, टोबा टेक सिंह। रूरल हेल्थ सेंटर डिस्टकोट की इमारत बारिश बर्दाश्त न कर सकी। सीनियर मेडिकल ऑफिसर, लेबर रूम, ऑपरेशन थिएटर और डिस्पेंसरी की छतें गिरना शुरू हो गई। ये रिपोर्ट देखें।
رورل ہیلتھ سینٹر ڈچکوٹ کی عمارت بارش برداشت نہ کر سکی۔ ایسے میں بارش کے باعث رورل ہیلتھ سینٹر ڈچکوٹ کے مختلف کمروں کی چھتیں گرنا شروع ہو گئی ہیں۔ چھتیں گرنے سے بارش کا پانی بھی کمروں میں ٹپکنے لگا ہے۔ اس میں لیبر روم، آپریشن تھیٹر، میڈیسن ڈسپینسری اور سینئر میڈیکل آفیسر کے کمروں کی چھتوں کے کچھ حصے گر گئے ہیں۔ چھتوں سے بارش کا پانی ٹپکنے کے باعث ادویات خراب ہونے کا خدشہ ہے۔ بارش کے باعث سب سے زیادہ سینئر میڈیکل آفیسر کی چھت متاثر ہوئی۔ سینئر میڈیکل آفیسر کے کمرے کی چھت سے سیمنٹ کے ٹکڑے نیچے گر گئے، لیکن کمرے میں موجود ڈاکٹر محفوظ رہا۔ کمرے میں موجود شیشے کی میز ٹوٹ گئی۔ پی ایچ ایف ایم سی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ بلڈنگ کی مرمت کے لیے متعلقہ محکمے کو کئی بار آگاہ کر چکے ہیں۔ ویسے بھی رورل ہیلتھ سینٹر ڈچکوٹ کو تو توسیع منظور ہو چکی ہے۔ رورل ہیلتھ سینٹر ڈچکوٹ کی عمارت کا مرمت نہ ہونا خدا نخواستہ کسی بڑے سانحہ کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ کیمرامین محمد قمر بوٹا کے ساتھ عزادار حسین، فیصل آباد۔ فیسکو نے عوام کا کڑا امتحان لینے کا فیصلہ کر لیا۔ بجلی کے گرے ہوئے 3 کھمبے چھٹے روز بعد بھی ٹھیک نہیں کیے جا سکے۔ بچیانہ کا علاقہ چک 8 چھٹے روز بھی بجلی سے محروم ہے۔ فیسکو کی بے حسی پر بات کرتے ہیں رانا احسان سے۔ جی رانا احسان، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اگر وابڈا کی بے حسی کی بات کی جائے تو آج 6واں روز ہو چکا ہے۔ بچیانہ کے نواحی علاقہ 8 چک کی بجلی جو ہے وہ بند ہے۔ 3 روز کے بعد جو ہے وہ خبر نشر کی گئی تھی سٹی 41 پر، جس پر فیسکو حرکت میں آیا تھا اور بجلی جو ہے وہ بحال کر دی تھی اور انتہائی جاہلانہ انداز سے یہ بجلی جو ہے وہ فراہم کی گئی تھی، جس پر دوبارہ جو ہے پھر آواز اٹھائی گئی تھی سٹی 41 کی اور جو گرے ہوئے الیکٹرک پول ہیں ان کے حوالے سے جو ہے وہ آگاہ کیا گیا تھا کہ ان الیکٹرک پولز میں جو ہے وہ بجلی چھوڑ دی گئی ہے اور متعلقہ علاقہ میں جو ہے وہ اعلانات کروا کے آگاہ کر دیا گیا ہے کہ کوئی بندہ بھی اس الیکٹرک پول کے قریب نہ جائے جہاں پہ خطرہ منڈلا رہا ہے۔ تو آج 6واں روز ہے، صرف ایک ہی روز جو ہے وہ بجلی فراہم کی گئی ہے۔ 6 روز سے یہ تمام اہل علاقہ جو ہے وہ بجلی سے محروم ہے اور وابڈا والوں کو بددعائیں دے رہے ہیں۔ نہ ہی تو ایکسین فون اٹھا رہا ہے وابڈا کا اور نہ ہی ایس ڈی او جو ہے وہ فون اٹھا رہا ہے، جبکہ اہل علاقہ جو ہے وہ شدید پریشانی میں مبتلا ہے۔ مساجد سے پانی ختم ہو چکا ہے، گھروں سے پانی ختم ہو چکا ہے، جانور جو ہے وہ چارے کے لیے بلبلا رہے ہیں، لیکن وابڈا اتنا بے حس ہو چکا ہے کہ کوئی ملازم جو ہے وابڈا کا وہ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ نہ ہی وابڈا کے جو اعلیٰ افسران ہیں وہ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے تیار ہیں، بلکہ جو تمام علاقہ ہے وہ بار بار کمپلین کر رہا ہے، لیکن کوئی بھی ان کی جو ہے وہ سنوائی نہیں ہو رہی، نہ ہی ان کی کال اٹھائی جا رہی ہے۔ یہ انتہائی غفلت ہے وابڈا کی کہ جو گرے ہوئے الیکٹرک پول ہیں ان کو ابھی تک سیدھا نہیں کیا گیا اور نہ ہی متعلقہ علاقے کو۔ ٹھیک ہے، شکریہ رانا احسان تفصیلات کے لیے۔ زونل حریت حلال کمیٹی فیصل آباد کی جانب سے ذی الحج کا چاند دیکھنے کے لیے جامعہ مسجد تاج محمود میں اجلاس جاری ہے۔ اجلاس زونل چیئرمین حریت حلال کمیٹی مفتی محمد ضیاء مدنی کی صدارت میں جاری ہے۔ اجلاس میں تمام مکاتب فکر علماء کرام شریک ہیں۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، زونل حریت حلال کمیٹی فیصل آباد کی جانب سے ذی الحج کا چاند دیکھنے کے لیے جامعہ مسجد تاج محمود میں اجلاس جاری ہے۔ اجلاس زونل چیئرمین حریت حلال کمیٹی مفتی محمد ضیاء مدنی کی صدارت میں جاری ہے۔ اجلاس میں تمام مکاتب فکر علماء کرام بھی شریک ہیں۔ جی ہاں، آپ کو بتا رہے ہیں چاند دیکھنے کے لیے اجلاس منعقد کر دیا گیا ہے۔ زونل حریت حلال کمیٹی فیصل آباد کی جانب سے ذی الحج کا چاند دیکھنے کے لیے جامعہ مسجد تاج محمود میں اجلاس جاری ہے۔ اجلاس زونل چیئرمین حریت حلال کمیٹی مفتی محمد ضیاء مدنی کی صدارت میں جاری ہے اور اس اجلاس میں تمام مکاتب فکر اور علماء کرام شریک ہیں۔ جی ہاں، ذی الحج کا چاند دیکھنے کے لیے جامعہ مسجد تاج محمود میں اجلاس جاری ہے۔ اجلاس کے بعد پتہ لگے گا کہ عید کب ہوگی۔ عید الاضحیٰ جو ہے 31 جولائی یا 1 اگست میں ہوگی، یہ سب سامنے آ جائے گا، جبکہ عید الاضحیٰ کا بھی بتا دیا جائے گا۔ زونل حریت حلال کمیٹی فیصل آباد کی جانب سے ذی الحج کا چاند دیکھنے کے لیے جامعہ مسجد تاج محمود میں اجلاس جاری ہے۔ اجلاس زونل چیئرمین حریت حلال کمیٹی مفتی محمد ضیاء مدنی کی صدارت میں جاری ہے۔ اجلاس میں تمام مکاتب فکر علماء کرام بھی شریک ہیں۔ جی ہاں، زونل حریت حلال کمیٹی فیصل آباد کی جانب سے ذی الحج کا چاند دیکھنے کے لیے جامعہ مسجد تاج محمود میں اجلاس جاری ہے۔ اجلاس زونل چیئرمین حریت حلال کمیٹی مفتی محمد ضیاء مدنی کی صدارت میں جاری ہے۔ اجلاس میں تمام مکاتب فکر علماء کرام بھی شریک ہیں۔
آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ اجلاس کیا جا رہا ہے اور اس کے بعد ہی معلوم ہو سکے گا کہ حج کا رکن اعظم کس دن ادا ہوگا اور عید کس دن ہوگی. تو اس حوالے سے ان تمام جو بھی کشمکش کا ہم شکار ہیں کہ عید کب ہوگی, حج کا رکن اعظم کب ادا کیا جائے گا, ان سب سے پرداج اٹھ جائے گا. اور جیسے ہی اجلاس ختم ہوگا ڈیٹ فکس ہو جائے گی. زونل رویت ہلال کمیٹی فیصل آباد کی جانب سے ذی الحج کا چاند دیکھنے کے لیے اجلاس منعقد کر دیا گیا ہے, اور اجلاس جو ہے زونل چیئرمین رویت ہلال کمیٹی مفتی محمد ضیاء مدنی کی صدارت میں جاری ہے, اور اجلاس میں تمام مکاتب فکر علماء کرام بھی شریک ہیں. آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ ذی الحج کا چاند دیکھنے کے لیے جامعہ مسجد تاج محمود میں اجلاس جاری ہے. اجلاس زونل چیئرمین رویت ہلال کمیٹی مفتی محمد ضیاء مدنی کی صدارت میں جاری ہے. اجلاس میں تمام مکاتب فکر علماء کرام شریک ہیں. آپ کو آگاہ کر رہے ہیں زونل رویت ہلال کمیٹی فیصل آباد کی جانب سے ذی الحج کا چاند دیکھنے کے لیے جامعہ مسجد تاج محمود میں اجلاس جاری ہے. اجلاس زونل چیئرمین رویت ہلال کمیٹی مفتی محمد ضیاء مدنی کی صدارت میں جاری ہے. اجلاس میں تمام مکاتب فکر علماء کرام بھی شریک ہیں. جی ہاں, زونل رویت ہلال کمیٹی فیصل آباد کی جانب سے ذی الحج کا چاند دیکھنے کے لیے جامعہ مسجد تاج محمود میں اجلاس جاری ہے. اجلاس زونل چیئرمین رویت ہلال کمیٹی مفتی محمد ضیاء مدنی کی صدارت میں جالس ہے. اسی پر مزید تفصیلات جانتے ہیں. اویس علی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اویس علی, بتائیے گا ذی الحج کا چاند دیکھنے کے لیے جامعہ مسجد میں اجلاس جاری ہے. جی بالکل, رویت ہلال کمیٹی ضلع فیصل آباد کی جانب سے ذی الحج کا چاند دیکھنے کے حوالے سے یہاں پر اجلاس جو ہے وہ جاری ہے. اجلاس میں جو ہے وہ بہت سے مکاتب فکر کے جو علماء کرام ہیں وہ بھی یہاں پر موجود ہے, اور چاند دیکھنے کا سلسلہ جاری ہے. ہمارے ساتھ جو ہے رویت ہلال کمیٹی موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے. اچھا سر, ہمیں یہ بتائیے گا کہ چاند دیکھا جا رہا ہے, کتنی امید ہے کہ آج چاند جو ہے وہ نظر آ جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج فیصل آباد میں جو زونل کمیٹی ہے رویت ہلال کی, اس کا اجلاس ہو رہا ہے. تو اس میں میرے ساتھ ہمارے جو سرپرست ہیں زونل کمیٹی کے پیر محمد ابراہیم سیالوی صاحب, وہ تشریف فرما ہیں. کے ساتھ مفتی نصر اللہ عزیز صاحب ہیں, مولانا یزدانی صاحب ہیں, مولانا عبدالرشید مدنی صاحب ہیں, قاری عارف سیالوی صاحب ہیں, مولانا مبشر محمود صاحب ہیں, قاری امتیاز چشتی صاحب ہیں, اور اسی طرح مولانا عبداللہ عدیل صاحب ہیں, حافظ محمد ندیم صاحب ہیں, حافظ نعیم انصاری صاحب ہیں. یہ تمام مکاتب فکر کے لوگ جو ہیں جو کہ زونل کمیٹی کے ممبران ہیں وہ ساتھ شریک ہیں. تو اجلاس جاری ہے, جو کہ مسئلہ جو ہے ابر آلود ہے. اس وجہ سے مطلب ہے کہ فیصل آباد کے اور ٹوبہ اور جھنگ اور جو ہے چنوڑ کے کوئی کہیں کسی جگہ پر بھی جو وہاں بھی چونکہ ہمارے ضلعی جو کمیٹیاں ہیں ان کے اجلاس ہو رہے ہیں, تو کہیں سے بھی فیصل آباد ایریا میں زون میں کہیں سے بھی جو ہے چاند نظر آنے کی کوئی اطلاع ابھی تک موصول نہیں ہوئی. تو اس لیے ہم جو ہے یہ اعلان جو ہے چاند نظر آنے کا, رویت ہلال کمیٹی کا جو اعلان ہے چاند کا, اس کو ہم موقوف کرتے ہیں. اور مرکزی کمیٹی جو ہے وہ پورے پاکستان سے کوئی شہادت اگر وصول ہوتی ہے تو اس کی بنیاد پر اعلان کرے گی. جی بالکل, جیسا کہ آپ نے سنا کہ رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ جاری ہے. فیصل آباد, چنیوٹ, جنگ اور ریجن فیصل آباد کی جو دیگر تحصیلیں ہیں وہاں پر مطلب برآلود ہے, اور تاحال جو ہے وہ ذی الحج کا چاند نہیں دیکھا گیا. اور فیصل آباد ریجن کی جو رویت ہلال کمیٹی ہے ان کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ مرکز سے جو فیصلہ کیا جائے گا اس کو جو ہے وہ قبول کیا جائے گا. جی چلیے, بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. ٹوبہ ٹیکسنگ میں مستحق افراد کے لیے اچھی خبر سامنے آئی ہے. حکومت نے ماہانہ معاوضہ لینے کے لیے مستحقین کی تعداد بڑھا دی ہے. ڈسٹرکٹ چیئرمین اشرو زکوٰۃ کمیٹی راجہ عارف کہتے ہیں کہ کمیٹیوں کی مدد سے نئے افراد کی جانچ پڑتال ہوگی. صوبائی حکومت نے ٹوبہ میں ماہانہ معاوضہ لینے والے مستحقین کی تعداد بڑھا دی گئی. ڈسٹرکٹ چیئرمین اشر زکوٰۃ کمیٹی راجہ عارف کہتے ہیں کہ ضلع بھر میں اب مستحق افراد کی تعداد 3746 سے بڑھا کر 4406 ہو گئی ہے. ضلع میں 605 کمیٹیاں قائم ہیں جو ہر علاقے میں اپنا کام احسن انداز سے سر انجام دے رہی ہیں. آج پھر ہمارے ڈسٹرکٹ ٹوبہ ٹیکسنگ میں 660 مستحقین کا اضافہ ہوا ہے جن کو ماہانہ گزارا الاؤنس دیا گیا اور دیا جایا کرے گا. اس طرح ہمارے جو ڈسٹرکٹ میں پہلے 3746 افراد تھے, آج ہمیں جو اضافہ ہوا یہ ملا کہ ہمارے ڈسٹرکٹ میں 4406 افراد کو ماہانہ گزارا الاؤنس دیا جائے گا.
अमदाद लेने वालों में ज़ाइफ, माजूर और बेवाओं समेत यतीम बच्चे भी शामिल हैं। हुकूमत की जानिब से मुस्तहिक अफराद के लिए हर मुमकिन इकदाम किए जा रहे हैं। हमारी जो लोकल ज़कात कमेटियों के चेयरमैन हैं, हजरात हैं, हमने उनको हदायत जारी कर दी है कि आपने अपने गांव से जो सबसे ज़्यादा डिज़र्विंग मुस्तहिक लोग हैं ना जी, उनको आपने वो रिकमेंड करना है। राजा आरिफ का कहना है कि नए मुस्तहिक अफराद की हर तरह से जांच पड़ताल के बाद मुआवजा दिया जाता है। इसमें किसी पार्टी को नहीं देखा जाता। कैमरामैन जवार मलिक के हमरा शाहिद महमूद, टोबा टेक से। जुम्मन ताजरान ऑटो पार्ट्स मार्केट का मानसून के हवाले से इजलास मुनक्किद हुआ। चेयरमैन हाजी काशिफ ने तमाम दुकानदारों को सफाई का ख्याल रखने की तलकीन की। मजीद तफसीलात जानते हैं फसील अहमद से। जी बिल्कुल, बिलालगंज ओल्ड स्पेयर मार्केट सरगोदा रोड के ताजरों की आज मार्केट की मीटिंग मुनक्कद हुई है, जिसमें बारिशों के हवाले से जो सीज़न चल रहा है तो तमाम दुकानदारों को इकट्ठा किया गया है और ख़ास तौर पर इस मौसम में मार्केट की ख़ास तौर पर सफाई का ख्याल रखने का कहा गया है। जो चेयरमैन हैं हाजी काशिफ, उनकी जानिब से ये इजलास बुलाया गया जिसमें तमाम ओहदेदारान ने शिरकत की। सदर चौधरी शाहिद नदीम ने भी शिरकत की और तमाम दुकानदारों को इस चीज़ के हवाले से आगाह किया कि बारिशों के सीज़न के हवाले से मार्केट में पानी खड़ा ना होने दिया जाए, सफाई का ख़ास ख्याल रखा जाए। हाजी काशिफ मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं वो क्या कहेंगे इस हवाले से। जी हाई साहब, बताइएगा क्या कहेंगे आप आज के इजलास के हवाले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बरसात के हवाले से जो बारिशें हो रही हैं, एक आगाही के लिए लोगों को इकट्ठा किया गया है मार्केट के, और लोगों को बताया गया है कि ये जो बारिशों का पानी इकट्ठा ना होने दें, इससे बू भी पैदा होती है और डेंगू का भी ख़तरा है। लिहाजा सफाई सुथराई का ख़ास ख्याल रखा जाए मार्केट के अंदर, और तमाम दुकानदार इसका एहतमाम करें, अपने वर्करों से कह के इसकी सफाई सुथराई को ना यकीनी बनाया जाए। जी बिल्कुल, तमाम दुकानदारों को इस हवाले से आगाह किया गया है, आगाही दी गई है कि मार्केट में पानी खड़ा ना होने दिया जाए, क्योंकि पानी खड़ा होने की वजह से डेंगू लार्वा जो है उसकी अफजाइश का भी ख़तरा है, जो कि मार्केट के लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। और इसके साथ ही ये भी कहा गया है कि अपने जो दुकान में मुलाजम हैं या फिर आपके जो शागिर्द हैं, उनको कहा जाएगा ख़ास ख्याल रखा जाए सफाई का, ताकि किसी भी बीमारी से बचा जा सके। ठीक है, शुक्रिया फजील अहमद तफसीलात के लिए। पंजाब गवर्नमेंट स्कूल्स एसोसिएशन ऑफ कंप्यूटर टीचर्स के एहतजाज की धमकी काम कर गई। महकमा स्कूल्स एजुकेशन ने कंप्यूटर टीचर्स की गैर मुतल्लिका ड्यूटियां लगाने पर 16 अजला के CEOs एजुकेशन के जवाब तलबी कर लिया है। फैसलाबाद, टोबा टेक सिंह और झंग के CEOs एजुकेशन से भी वजाहत तलब कर ली गई है और आइंदा कंप्यूटर टीचर्स की गैर मुतल्लिका ड्यूटियां लगाने से भी मना कर दिया गया है। इसी पर मजीद तफसीलात जानेंगे जहांगीर अशरफ से। जी, पंजाब भर के कंप्यूटर टीचर्स एसोसिएशन की एहतजाज की धमकी काम कर गई है। पंजाब हुकूमत की तरफ से नोटिस लिया गया है मुतालबात का, और इस हवाले से फैसलाबाद समेत 16 डिस्ट्रिक्ट के CEOs एजुकेशन से जवाब तलबी की गई है। जी, महकमा तालीम पंजाब की तरफ से तमाम CEOs एजुकेशन को वार्निंग भिजवाई गई है और तहरीरी तौर पर वजाहत तलब की गई है कि हुकूमत की तरफ से कंप्यूटर टीचर्स की गैर मुतल्लिका ड्यूटियों पर पाबंदी है, लेकिन 16 अजला में इसकी वायलेशन की गई, इस पर अमल दरामद नहीं किया गया और कंप्यूटर टीचर्स की बारदाना की ड्यूटियां लगाई गई और उसके अलावा मुख्तलिफ इररेलेवेंट असाइनमेंट जो हैं वो कंप्यूटर टीचर्स को सौंपी गई। अपने एहतजाज में पंजाब भर के कंप्यूटर टीचर्स यूनियन की तरफ से ये कॉल दी गई थी कि अगर हुकूमत ने मुतालबात तस्लीम ना किए और असाजा के तहफ़्फ़ुज़ात दूर ना किए तो वो पंजाब हुकूमत के खिलाफ सरापा एहतजाज होंगे। इस हवाले से कुछ रोज़ कबल वज़ीर तालीम और सेक्रेटरी तालीम से मुलाकात भी हुई पैक्ट पंजाब के वफद की, जिसकी क़यादत की सूबाई सदर हैं काशिफ शहजाद चौधरी। उनकी तरफ से इस नोटिफिकेशन का, इस मुरासले का, इस वार्निंग का खैर मकदम किया गया है। उनका कहना है कि उनकी जो मुलाकात हुई उस हवाले से ये अहम पेशरफ्त है कि पहला नोटिस लिया गया है कंप्यूटर टीचर एसोसिएशन के मुतालबात का, जिसमें फैसलाबाद, टोबा टेक सिंह और जंग समेत पंजाब भर के 16 अजला के CEOs एजुकेशन को नोटिस जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है कि उनके अजला में कंप्यूटर टीचर्स की इररेलेवेंट ड्यूटीज लगाई गई, जबकि पंजाब हुकूमत वाज़ेह तौर पर यह नोटिफिकेशन
नोटिफिकेशन जारी कर चुकी है कि किसी भी कंप्यूटर टीचर से पढ़ाई के अलावा कोई इररिलेवेंट काम नहीं लिया जाएगा। इस हवाले से तमाम जो सीईओज एजुकेशन हैं, जिसमें फैसलाबाद, टोबा टेक सिंह और जंग के सीईओज एजुकेशन भी शामिल हैं, उनको नोटिस भिजवाया गया है महकमा तालीम पंजाब की तरफ से, जिसमें उनसे वजाहत तलब की गई है कि वो बताएं कि कंप्यूटर टीचर्स की इररिलेवेंट ड्यूटियां क्यों लगाई गई और उन पर इस पाबंदी को आयद किया गया है कि आइंदा कंप्यूटर टीचर्स की कोई भी इररिलेवेंट ड्यूटी ना लगाई जाए। जी जहांगीर अशरफ, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। महकमे तालीम में करप्ट अनासिर बेनकाब करने पर इनाम की बजाय सजा मिल गई। फैसलाबाद में 143 बोगर टीचर्स पकड़ने वाली डीओ एलिमेंट्री फीमेल रजिया तबस्सुम को ओहदे से हटा दिया गया। सेक्रेटरी स्कूल्स ने डीओ एलिमेंट्री रजिया तबस्सुम को चार्ज छोड़कर स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट पंजाब रिपोर्ट करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। रवा माही डीओ एलिमेंट्री एजुकेशन फैसलाबाद रजिया तबस्सुम ने बोगस डॉक्यूमेंट और तकर्रुरनामे को रिकॉर्ड न होने पर 143 बोगस टीचर्स के केसेस महकमा एंटी करप्शन को भिजवा दिए थे। मजीद तफसीलात जानते हैं जहांगीर अशरफ से। जहांगीर अशरफ बताएगा, इनाम की मुस्तहिक डीओ को सजा का मुर्तकिब बना दिया गया, क्या वजह है ये? जी बिल्कुल, फैसलाबाद में महकमा तालीम पंजाब की तरफ से एक अनोखा नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें होना तो ये चाहिए था कि रवा माही 143 बोगस टीचर्स पकड़ने पर केसेस जो थे वो एंटी करप्शन को भिजवाए गए डीओ एलिमेंट्री फीमेल रजिया तबस्सुम की वजह उनकी तरफ से, और इससे पहले भी उनकी तरफ से 3 साल टेन्योर में 400 से ज्यादा बोगस टीचर्स पकड़े गए, जिनमें से अक्सर पर एंटी करप्शन डिपार्टमेंट ने अपनी तहकीकात मुकम्मल करके मुकदमात का अंदराज भी किया, लेकिन उनको कोई इनाम देने की बजाय उनको ट्रांसफर उनका कर दिया गया है। फैसलाबाद से उनको हटा दिया गया है। डीओ एलिमेंट्री फीमेल रजिया तबस्सुम से उनके ओहदे का चार्ज वापस लिया गया है। इस हवाले से सेक्रेटरी स्कूल्स पंजाब की तरफ से जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसमें कहा गया है कि उनकी खिदमात महकमा तालीम स्कूल्स पंजाब लाहौर को दी जाती हैं। वो फौरी तौर पर डीओ फैसलाबाद से अपना चार्ज छोड़कर लाहौर रिपोर्ट करें महकमा को। इस हवाले से पहले भी एक माह कबल उनका ट्रांसफर किया गया था, जो कि वापस लिया गया था सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन की तरफ से, इसी बुनियाद पर कि उन्होंने बोगस टीचर्स को पकड़ा था। लेकिन अब दोबारा शायद जो बोगस टीचर भर्ती करवाने वाला माफिया है वो शायद ज्यादा जोरावर है, जो कि डीओ फैसलाबाद रजिया तबस्सुम को यहाँ से हटाने में कामयाब हुआ है और दूसरी दफा इनका ट्रांसफर ऑर्डर जो है इनको यहाँ से तब्दील किया गया है और यहाँ से उनका चार्ज वापस लिया गया है। एक माह कबल भी इसी तरह का नोटिफिकेशन जारी करते हुए इनसे ओहदा जो था वापस लिया गया था, लेकिन सेक्रेटरी स्कूल्स की तरफ से दोबारा इनको चार्ज दिया गया और एक माह बाद ही अब दोबारा चूंकि इसी माह 143 केसेस भिजवाए गए बोगस टीचर्स के, जो कि कई साल से महकमा तालीम में बोगस भर्तियों पर तनख्वाहें वसूल कर रही थी, उसी के जुमरे में इनको यहाँ से अब चार्ज वापस लिया गया है और लाहौर रिपोर्ट करने का कहा गया है। जी बहुत शुक्रिया जहांगीर अशरफ, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। 143 बोगर टीचर्स पकड़ने वाली डीओ एलिमेंट्री फीमेल रजिया तबस्सुम को ओहदे से हटा दिया गया। टीएमए हॉल में टाइगर फोर्स ट्रेनिंग के हवाले से इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास का अहवाल जानते हैं शाहिदा परवीन से। जी बिल्कुल, एटीएम हॉल में टाइगर फोर्स की जानिब से मीटिंग का इनकाद किया गया, जिसमें टाइगर फोर्स के तमाम मेंबरान ने जो है वो शिरकत की। टाइगर फोर्स की सदारत शहजाद पाशा, मेजर अब्दुर्रहमान और दीगर यासिर मलिक और दीगर मेंबरान ने जो है वो इसकी सदारत की। इसके अलावा इस मौका पर तमाम जो पार्टियों से ताल्लुक़ रखने वाले टाइगर फोर्स के मेंबरान थे उन्होंने शमूलियत की और इस मौका पर इस अज़म का इजहार किया कि ख़ुद को जो है वो रज़ाकाराना तौर पर इमरान खान की टाइगर फोर्स के लिए जो है वो तैयार करते हैं और हर मुश्किल हालात में, हर मुश्किल वक्त में इमरान खान का साथ ज़रूर देंगे और ख़ुद को जो है वो गैर जानबदार रहकर इस मुल्क और कौम की तरक्की में अपना अहम किरदार अदा करेंगे। ठीक है, शुक्रिया शाहिदा परवीन तफसीलात के लिए। आपको बताएं कि ज़राई यूनिवर्सिटी फैसलाबाद और फूड फैक्ट्री इस्लामाबाद के माबैन एक मुफाहमत की यादाश्त पर दस्तखत की तकरीब मुनक्किद हुई। मज़ीद तफसीलात बताएंगे जहांगीर अशरफ। जी ज़राई यूनिवर्सिटी फैसलाबाद की तरफ से इनिशिएटिव लिया गया है मिलावट के खिलाफ और फूड सिक्योरिटी के हवाले से एमओयू साइन किया गया है फूड फैक्ट्री नामी ऑर्गेनाइजेशन के साथ, जिसका काम है कि मिलकर यूनिवर्सिटी के तलबा को मौके फराहम किए जाएंगे कि उनके पास जो भी मशीनरी और बिल्कुल रिफाइनरी के हवाले से, फूड के हवाले से मौजूद हैं फैसिलिटीज़, उनसे इस यूनिवर्सिटी के जो तलबा हैं वो अपनी रिसर्च को इम्प्लीमेंट करने में हेल्पफुल उनको साबित होगी। इस हवाले से अहद वफा
پانوراما سے جو اپنا نام بنانے والے احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ بھی اس ٹیم کا حصہ ہیں جو کہ فوڈ سیکیورٹی کے حوالے سے کام کر رہے ہیں, ملاوٹ مافیا کے خلاف اویئرنیس کے حوالے سے کام کر رہے ہیں اور چاہتے ہیں کہ پاکستان سے ہر طرح کی ملاوٹ کا خاتمہ ہو, لوگوں کو جو صاف ستھری خوراک ہے وہ کھانے کو ملے. احمد بتائیں کہ عوام جو ہے اس کے لیے کیا میسج دے رہے ہیں, اور یونیورسٹی اور فوڈ فیکٹری مل کر جو کرنے جا رہی ہے آپ بھی اس میں ساتھ ساتھ ہیں, شانہ بشانہ ہے, تاکہ عوام کو ایک اچھا میسج جائے. جی بہت ضروری ہے کہ سب سے پہلے عوام کو پتہ ہو کہ وہ کیا کھا رہی ہے, کیا کنزیوم کر رہی ہے. ہمارا کام یہ ہے کہ جو یہاں ریسرچ ہوگی, جو انسٹیٹیوشنز میں ریسرچ ہوتی ہے, اور جو فوڈ فیکٹری ان کو ریسورسز پرووائڈ کرے گی, ان کو جو ٹیکنالوجی پرووائڈ کرے گی, اور وہ ان کو جو پرووائڈ کریں گے, مل کے جو یہ پروڈکٹس بنائیں گے, اس کی انفارمیشن ہم کنزیومر تک پہنچا سکیں, تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ان کے کھانے میں جو پہلے ملاوٹ تھی اور اب جو نہیں ہوگی اس میں کیا ڈفرینس ہے, اور ان کی اور ہمارا امیون سسٹم لوگوں کے بہتر ہوتے جائیں. کیونکہ میل نیوٹریشن ایک بہت بڑا ایشو ہے پاکستان میں. ہماری بہت عوام اس چیز سے سفر کرتی ہے. ہمارے نیو بورنز جو ہیں ان میں مورٹیلٹی ریٹ بہت زیادہ ہے. اس چیز کو ہم نے ٹیکل کرنا ہے, اینڈ آئی تھنک سب سے بیسک چیز انسان کی اس کی خوراک سے شروع کیا جاتا ہے. اینڈ آئی ایم ویری پراؤڈ کہ میں اس کا حصہ ہوں, اس ٹیم کا جو اس چیز کو ٹیکل کر رہی ہے, اس چیز کو اوور کم کرنا چاہ رہی ہے. اور یہ دونوں فوڈ فیکٹری اور UAD مل کے اس میں ایڈوانس کریں گے, ٹیکنالوجی اس میں ریسرچ کریں گے, اور ایک دوسرے کو سپورٹ کریں گے اس کو ٹیکل کرنے میں. تو آئی ایم ویری پراؤڈ ٹو بی پارٹ آف دس. بالکل, زرعی یونیورسٹی فیصل آباد اور فوڈ فیکٹری مل کر کام کریں گے, جس میں اسٹوڈنٹس جو بھی ریسرچ کریں گے, زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں جو ریسرچ ہوگی اس کو امپلیمنٹ کرنے میں فوڈ فیکٹری ان کے ساتھ بھرپور تعاون کرے گی. اور مقصد یہی ہے کہ ملاوٹ سے پاک جو اشیاء ہیں وہ پاکستانیوں کو کھانے کو ملیں, اور جہاں بھی اس طرح کی چیزیں ہیں عوام کو اویئرنیس اس سے دی جائے کہ وہ خود بھی اگر کوشش کریں کہ ایسی چیزیں استعمال کریں جو کہ کوالٹی پروڈکٹس ہوں, تو اس طرف جانے کے لیے اہم کاوش ہے. اور MOU سائن کیا گیا جس میں وائس چانسلر ڈاکٹر محمد اشرف موجود تھے, اس کے علاوہ فوڈ فیکٹری سے نمائندگان موجود تھے, اور یہی عزم لیا گیا کہ تمام طلبہ کو جو مواقع ہیں وہ فراہم کیے جائیں گے, تاکہ یونیورسٹیز میں ہونے والی ریسرچ صرف یونیورسٹی تک محدود نہ رہے بلکہ وہ عام پبلک تک پہنچے. جی جہانگیر اشرف, بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے.